बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, फैसलाबाद में धुंध ने हर मंजर धुंधला दिया। मोटरवे M3 दरखाना से फैजपुर तक बंद, मोटरवे M4 बाहू इंटरचेंज से टोबा, गोजरा, फैसलाबाद तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदा हाशिर वराइद से। जी हाशिर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कौमी शाहराहों और मोटरवे पर इस पर मुकम्मल तौर पर जो धुंध है उसके बादल छाए हुए हैं। इस वक्त अगर मोटरवे M4 की बात करें तो मोटरवे M4 है उसको फैसलाबाद से लेकर जो है मुल्तान तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। जबकि दूसरी जानब अगर मोटरवे M3 की बात करें तो मोटरवे M3 को भी फैजपुर से लेकर दरहाना तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए इसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। मोटरवे पर दोनों जो मोटरवे पर बाद मकामात पर जो हद निगाह है वो तकरीबन 30 मीटर तक जो है वो आ चुकी है। जबकि अगर एवरेज की बात करें तो दोनों मोटरवे पर इस वक्त जो हद निगाह है वो 50 मीटर तक है, जिसके बाद दोनों मोटरवे को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद कर दिया गया है। फैसलाबाद मोटरवे M4 की अगर बात करें तो M4 से फैसलाबाद से पिंडी भटियां जाने वालों के लिए जो इस वक्त मोटरवे है वो ताहाल खुली है, लेकिन फैसलाबाद से मुल्तान जाने वालों के लिए इस वक्त मोटरवे हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। जबकि मोटरवे हुकाम जो है उनको पुलिस हुकाम जो है उनका यही कहना है कि दोनों मोटरवे को जो हद निगाह है वो 80 मीटर से कम होने पर जो है वो हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है। और इस दौरान शहरियों को यही कहा जा रहा है कि शहरी अगर मोटरवे पर सफ़र करना चाहते हैं तो वो इससे सबसे पहले मोटरवे पुलिस की जो हेल्पलाइन है 130 या मोटरवे पुलिस की जो हम सफ़र ऐप है उससे मुकम्मल तौर पर आगाही हासिल करने के बाद जो मोटरवे पर सफ़र है वो करें। जबकि अगर आम शहरों पर सफ़र की बात करें तो उसके पर सफ़र करने वालों के लिए शहरियों के लिए नहायत ज़रूरी है कि वो गाड़ियों पर प्रॉपर फोग लाइट का इस्तेमाल करें, अगली गाड़ियों से मुनासिब फासला रखें और अपनी जो रफ्तार है वो भी कम रखें ताकि धुंध के बायस किसी किस्म का भी कोई जो हादसा है वो रुनमा ना हो सके। मोटरवे की अगर बात करें तो मोटरवे M3 जो है इस वक्त वो दरहाना से लेकर फैजपुर तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। जबकि मोटरवे जो M4 है वो फैसलाबाद से लेकर मुल्तान तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। जबकि मुल्तान से पिंडी भटियां तक जो है मोटरवे M4 इस वक्त तक जो खुली है और यहाँ पर भी जैसे ही हद निगाह जो है वो कम होगी तो इस मोटरवे को भी जो है वो हर किस्म की ट्रैफिक अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। और यहां आपको बताएं, धुंध के बायस फैसलाबाद एयरपोर्ट पर फ्लाइट शेड्यूल भी मुतासर हो गया। अबू धाबी से फैसलाबाद आने वाली परवाज का रुख लाहौर एयरपोर्ट की जानिब मोड़ दिया गया। एयरपोर्ट पर हद निगाह 500 मीटर तक रिकॉर्ड की गई। बहरीन से फैसलाबाद आने वाली परवाज GF 790 मनसूख, फैसलाबाद से बहरीन जाने वाली परवाज GF 791 भी मनसूख कर दी गई। जबकि परवाज GF 791 ने 3 बजे जद्दा और बहरीन के लिए उड़ान भरना थी, ताहाल रवाना न हो सकी। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की जानिब से हंगामा आराई भी की गई। आगे बढ़े और आपको बताएं, झाड़ा आया सोई गैस का बहरान भी लाया। फैसलाबाद में ठंड से चूल्हे भी ठंडे पड़ गए। अल्लामा इकबाल कॉलोनी के सारिफीन गैस बंदिश से परेशान हैं। सर्दी आई और सुई गैस उड़न छू हो गई। सर्दी ने अल्लामा इकबाल कॉलोनी के रिहायशियों के चूल्हे ठंडे कर दिए। 12-12 घंटे की लोड शेडिंग ने इलाका मकीनों की जिंदगी आजीरन कर दी। इलाका मकीन कहते हैं सुबह सुई गैस बंद हो जाती है और रात गए आती है। सारा दिन निजाम में जिंदगी मफलूज रहता है। जनाब, सुबह से लेकर शाम तक गैस नहीं आता। हम तंदूर से नान लाने पर मजबूर हो गए हैं। बच्चे भूखे हैं, बच्चे काम पर नहीं जा रहे। हम भी अभी तक हम काम पर नहीं जा सकते। शहरियों का मजीद कहना था कि हमारे बच्चे भूखे स्कूल जाते हैं, बाहर से महंगा और गैर मयारी खाना खाने पर मजबूर हैं। जो जमातें रिलीफ देने आई थी इन्होंने राहत सहा निजाम भी तबाह कर दिया है। बच्चों को स्कूल भेजा है, वो चाय पीकर स्कूल गए हैं, वो भी सिलेंडर के ऊपर पकाई है। ये अब नान लेके आपके सामने ये लेके आए हैं, ये अब खुद खाने हैं और बच्चों को खिलाने हैं स्कूल से ला के। तो ये जो कोई ऐसा टाइम ही नहीं है, अभी गैस रात के 12-1 बजे जाके गैस आती है, जब आदमी के सोने का टाइम होता है उस वक्त गैस आना शुरू हो जाती है। अल्लामा इकबाल कॉलोनी के रिहायशियों ने गैस की लोड शेडिंग के हवाले से आला हुक्काम से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन मोहम्मद जुनैद के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। दूसरी जानिब झंग के इलाके मंदी शाह जीवना के अवाम के लिए बड़ी खबर सामने आई है। वज़ीर आला पंजाब ने मंदी शाह जीवना को तहसील का दर्जा दे दिया। जंग से ताल्लुक रखने वाले अरकान असम्बली राय तैमूर हयात भट्टी और साहबजादा महबूब सुल्तान ने वज़ीर आला परवेज इलाही से मुलाकात में शाहजीवना को तहसील बनाने का मुतालबा किया, जिस पर वज़ीर आला ने शाहजीवना को तहसील का दर्जा देने का ऐलान करते हुए कहा कि तालीम, सेहत और दीगर सहूलतों में इजाफा होगा। अरकान असम्बली का कहना था कि तहसील बनने से अवाम की महरूमियां दूर होंगी। तहसील शाहजीवना में मोड़ मंडी, छत्ता बख्शा, टाली भटियां, मंडी शाहजीवना, अकड़ियावाला, करीवाला, कांगड़ा और कोट ईसा शाह समेत कई कस्बों को
شامل کیا جائے گا۔ شاہجیبنا اور ملکہ علاقوں میں 1.5 لاکھ سے زائد آبادی اور لگ بھگ 500 مربع کلومیٹر کا علاقہ شامل ہے۔ جنگ لالیاں روڈ پر واقع شاہجیبنا کے مشرق میں دریائے چناب اور مغرب میں دریائے جہلم بہتا ہے۔ تحصیل بننے سے شاہجیبنا کے انتظامی امور میں بہتری آئے گی۔ کیمرامین علی عباس کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جنگ۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، فیصل آباد میں سڑکوں اور سیویج سسٹم کی بحالی کے لیے فنڈز درکار۔ کمشنر نے P&D سے 1 ارب سے زائد فنڈز مانگ لیے۔ فیصل آباد ڈویژن نے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سے مختلف اسکیموں کے لیے فنڈز مانگ لیے۔ کمشنر نے ضلع فیصل آباد کے لیے 1 ارب 11 کروڑ 75 لاکھ روپے کے فنڈز فراہم کرنے کی استدعا کی۔ فیصل آباد بائی پاس رنگ روڈ کے لیے 1 ارب، اڈا ونگیا تک کھرڑیاں والا فیصل آباد جڑا والا روڈ کے لیے 5 کروڑ، ستیانہ میں سیوریج سسٹم کی بحالی کے لیے 3 کروڑ، دیگر سڑکوں کی بحالی کے لیے 3 کروڑ 75 لاکھ مانگے گئے۔ ادھر سابق صوبائی وزیر حافظ ممتاز احمد نے سمندری تا ساہیوال ڈبل رنگ روڈ کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ منصوبے کے تحت سمندری سے ساہیوال 27 کلومیٹر لمبا روڈ تعمیر کیا جائے گا، جس پر 1 ارب 20 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ افتتاحی تقریب میں تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر حافظ ممتاز احمد کا کہنا تھا کہ منصوبہ کم وقت میں مکمل کیا جائے گا تاکہ عوام کو سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، گندم کی ضلع بندی ختم، جھنگ سے گندم کی مختلف اضلاع میں ترسیل شروع۔ جھنگ سے پنڈی، اسلام آباد، ٹیکسلا، سہالہ اور گوجر خان میں گندم سپلائی کی جائے گی۔ ضلع بھر کے مختلف گندم سینٹر سے 58,200 ٹن گندم کی ترسیل کی جائے گی۔ محکمہ خوراک کے مطابق جھنگ 1 سے 6,000، جھنگ 2 سینٹر سے 5,000 ٹن گندم کی ترسیل ہوگی۔ بھون چکوڑیاں سے 6,000 جبکہ موچی والا اور چک 170 سینٹر سے 5,000 ٹن گندم منتقل کی جائے گی۔ چند سینٹر سے 10,000، گڑھ موڑ سینٹر سے 8,500 ٹن گندم کی ترسیل ہوگی۔ شورکوٹ اور رستم سرگانہ سینٹر سے 7,700 ٹن گندم کی ترسیل ہوگی۔ محکمہ خوراک نے ٹرانسپورٹیشن کے لیے ٹینڈر جاری کر دیے۔ اور جانب مہنگائی نے طلبہ کو بھی نہ چھوڑا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈز نے مختلف فیسوں میں 100 گنا اضافہ کر دیا ہے۔ مہنگائی نے طلبہ کو بھی نہ چھوڑا۔ پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈ نے مختلف فیسوں میں 100 گنا اضافہ کر دیا۔ تاریخ پیدائش میں تبدیلی کی فیس 1,100 سے بڑھا کر 4,600 کر دی گئی۔ رزلٹ کے 10 سال بعد تاریخ پیدائش فیس 6,000 سے 10,000 کر دی گئی۔ اندرون ملک ڈگری تصدیق فیس 1,100 سے بڑھا کر 2,400 روپے ہو گئی۔ بیرون ملک سے ڈگری تصدیق فیس 2,000 سے بڑھا کر 6,000 روپے کی گئی۔ نجی کالجز اور اسکول کے انرولمنٹ فنڈ کی فیس میں 85% اضافہ کر دیا گیا۔ اسکول انرولمنٹ فیس 35,000 سے بڑھا کر 60,000 کر دی گئی۔ کالجز کی الحاق فیس 90,000 روپے بڑھا کر 1.5 لاکھ روپے کر دی گئی۔ نام میں تبدیلی کی فیس میں بھی 100 گنا اضافہ سے طلبہ پریشان ہو گئے۔ دوسری جانب جھنگ میں محکمہ ریلوے ملازمین کی مالی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ یارڈ ملازمین کو تنخواہیں ملی اور نہ ہی پینشنز کی ادائیگی ہو سکی۔ محکمہ ریلوے مالی مشکلات میں گر گیا۔ یارڈ ملازمین کی تنخواہیں ادا ہو سکی، نہ ہی پینشنز کی ادائیگی کے لیے کوئی اقدامات ہوئے۔ تنخواہوں کی عدم ادائیگی سے ریلوے ملازمین کی قوت برداشت جواب دے گئی۔ جھنگ صدر ریلوے اسٹیشن پر ریلوے ٹریفک یارڈ ایسوسی ایشن کا اجلاس ہوا، جس میں مرکزی صدر حاجی امانت علی، مرکزی سیکرٹری ظفر خان بلوچ، ڈویژنل صدر سردار عابد خان بلوچ، سینئر نائب صدر مولا ڈینو جتوئی نے شرکت کی۔ مرکزی صدر حاجی امانت علی کہتے ہیں، تنخواہوں میں تاخیر کے باعث ملازمین کے لیے گھر چلانا مشکل ہو گیا۔ آج دن تک کچھ لوگوں کی تنخواہ نہیں آئی۔ میرے مرکزی پریزیڈنٹ حاجی امانت علی صاحب نے بھی کہا ہے، میں بھی ایک دفعہ ان کو وارننگ دے رہا ہوں، انشاءاللہ 4 تاریخ کے بعد اگلا مہینے بھی ہمیں ایسے تنخواہ میں کوئی تاخیر پیدا ہوئی تو ہم کبھی بھی گریز نہیں کریں گے۔ وائس چیئرمین لاہور ڈویژن محمد ارشد بھٹی، سیکرٹری اطلاعات لاہور ڈویژن اللہ دیتا بھٹی، ظفر خان بلوچ، آصف رضا بھٹی، چودھری شمشاد گجر، ابرار خان بلوچ بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ آل پاکستان ریلوے یارڈ اسٹاف ایسوسی ایشن نے 5 جنوری کو ملک گیر احتجاج کا اعلان کر دیا۔ مطالبات کی عدم منظوری کی صورت میں ریلوے کا پہیہ جام کرنے کی دھمکی بھی دے دی۔ وقت کے حکمرانوں سے مطالبہ کرتے ہیں اور موجودہ ہماری پاکستان ریلوے کو بھرپور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری جو تنخواہیں ہیں وہ ہمیں جو ہماری ڈیو ڈیٹ پر ہے اس کو یقینی بنایا جائے۔ شرکا نے وزیر اعظم اور وزیر ریلوے سے صورتحال کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔ گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے، گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا۔
अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया है। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया। अहम खबर सामने आई है, आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया है। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया। आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया है। अहम खबर सामने आई है, गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया है। आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया। परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। आपको बता रहे हैं, गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है, जबकि परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। आपको बता रहे हैं इस हवाले से। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया, जबकि परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब भी नहीं रहे हैं। अहम खबर सामने आई है, आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से कि गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे हैं। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया। परवेज इलाही वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था। अहम खबर सामने आई है, आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है, जबकि परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था। गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। अहम खबर सामने आई है, गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया है। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था। सूबाई काबीना भी तहलील कर दी गई है। आपको आगाह कर रहे हैं इस हवाले से कि गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को डी नोटिफाई कर दिया। परवेज इलाही अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था, जबकि सूबाई काबीना भी तहलील कर दी गई है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही अब वज़ीर आला नहीं रहे हैं। चौधरी परवेज इलाही ने 27 जुलाई को वज़ीर आला का ओहदा संभाला था और सूबाई काबीना भी तहलील कर दी गई है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदा राव दिलशाद से। जी राव दिलशाद, आगाह कीजिएगा, बड़ी खबर सामने आ गई है। बिल्कुल जी, अब से कुछ देर कबल ये मुशावरत का अमल भी मुकम्मल किया गया था, जिसमें आपको पहले भी बताया कि तमाम तर आईनी और कानूनी पहलुओं का जायजा लेने के बाद ये फैसला किया गया कि अब
چونکہ ریفرین کیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب نے اعتماد کا ووٹ لینے سے، جو کہ گورنر پنجاب نے آئین کے آرٹیکل 130 کی ذیلی شق 7 کے تحت حکم دیا تھا کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں 21 دسمبر 4 بجے تک. تو اس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے چونکہ جو اعتماد کا ووٹ ہے وہ گورنر کی ہدایت پر نہیں لیا اور نہ ہی کوئی خصوصی اجلاس اس حوالے سے بلایا گیا. تاہم آپ کو بتائیں کہ آئین کے آرٹیکل 130 کے تحت اعتماد کا ووٹ نہ لینے پر گورنر پنجاب نے اپنا اختیار استعمال کیا ہے اور پنجاب نے وزیر پنجاب چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن اب جاری کر دیا ہے، کیونکہ اس پر حتمی مشاورت جو ہے وہ مکمل کر لی گئی تھی. اب سے کچھ دیر بعد اس طویل نشست میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، عطا تارڑ، طارق بشیر چیمہ اور دیگر رہنما بھی شامل تھے، اور یہ مجموعی طور پر تیسری یا چوتھی نشست بتائی جا رہی ہے آج کے روز میں ہی، جس میں مشاورتی عمل مکمل کیا گیا. اور اسلام آباد سے گرین سگنل کا انتظار کیا جا رہا تھا، جو گرین سگنل ملا اور اس کے فوری بعد گورنر پنجاب نے اپنی ٹویٹ کے ذریعے یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ٹویٹ کے ذریعے یہ سامنے لائے. تاہم اب وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ اب نہیں رہے اور کابینہ کو بھی تحلیل کر دیا گیا ہے. اب وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کو بھی سیل کیا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو قانونی پہلو ہیں ان پر بھی غور کیا جائے گا. جی پہلوؤں پر بھی غور کیا جائے گا. راؤد الشاد اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اہم خبر سامنے آئی ہے، گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہے. چودھری پرویز الہی نے 27 جولائی کو وزیر اعلیٰ کا عہدہ سنبھالا تھا. پرویز الہی نے ایڈوائز کے باوجود اعتماد کا ووٹ نہیں لیا، جبکہ صوبائی کابینہ بھی تحلیل کر دی گئی ہے. گورنر پنجاب کا وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سیل کرنے کا حکم، پرویز الہی نے ایڈوائز کے باوجود اعتماد کا ووٹ نہیں لیا. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اس حوالے سے، گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہے. چودھری پرویز الہی نے 27 جولائی کو وزیر اعلیٰ کا عہدہ سنبھالا تھا اور پرویز الہی نے ایڈوائز کے باوجود اعتماد کا ووٹ نہیں لیا، جبکہ صوبائی کابینہ بھی تحلیل کر دی گئی ہے. گورنر پنجاب کا وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کو سیل کرنے کا حکم بھی سامنے آ گیا ہے. پرویز الہی نے ایڈوائز کے باوجود اعتماد کا ووٹ نہیں لیا. گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہے. وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے کہ گورنر پنجاب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا. پرویز الہی اب وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہے. چودھری پرویز الہی نے 27 جولائی کو وزیر اعلیٰ کا عہدہ سنبھالا تھا. پرویز الہی نے ایڈوائز کے باوجود اعتماد کا ووٹ نہیں لیا. صوبائی کابینہ بھی تحلیل کر دی گئی، جبکہ گورنر پنجاب کا وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سیل کرنے کا حکم بھی سامنے آ گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں گورنر پنجاب بلیغ الرحمان نے وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے.